वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कई अहम वजारतें और महकमे खत्म करने का फैसला। 5 वजारतें खत्म करने का प्लान मांग लिया। 1 हफ्ते में सिफारिशें तलब। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की वजारत सरफहरिस्त, उमूर कश्मीर, सैफरान, सरहद पैदावार और हेल्थ सर्विसेज की वजारत शामिल। शहबाज शरीफ ने कहा, जो वजारतें सूबों को चली गई हैं उनका किरदार बताया जाए। कराची में गुलिस्तान जौहर में पीटीआई का एहतजाज, पुलिस का धावा। पीटीआई रहनुमा राजा अजहर समेत कई अफराद जेर हिरासत थाने मुंतकिल कर दिया गया। और कराची के इलाके मवाश गोट में 10 साल की तालिबा से मुबैना ज्यादती, स्कूल हेडमास्टर के खिलाफ पर्चा काट दिया गया। अदम गिरफ्तारी पर बच्ची के रिश्तेदारों का एहतजाज, हब रिवर रोड बंद कर दिया। इलाका मकीन खवातीन ने मुलजिम हनीफ के घर का घेराव कर लिया। मुश्तइल अफराद का पथराव। अदम इस्तेहकाम पैदा करने वाले अनासर और बैरून मुल्क पाकिस्तान को बदनाम करने वालों को भी जमहूरियत से कोई दिलचस्पी नहीं। नवाज शरीफ की सेनेट में पार्लिमानी रहनुमा इरफान सिद्दीकी से गुफ्तगू। कहा, ये लोग किसी भी महाज पर पाकिस्तान की कमजोरी या नाकामी को अपनी सियासी कामयाबी समझते हैं। 7 साल पहले जिन मसाइल पर काबू पा लिया था वो फिर संगीन बहरान बन चुके हैं। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए अफवाज और सिक्योरिटी इदारों की मुकम्मल हिमायत की जानी चाहिए। अमन व अमान का गहरा ताल्लुक सरमायाकारी और तरक्की और खुशहाली से है। इस सिलसिले में पार्लियामेंट को तवाना किरदार अदा करना है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने मरियम नवाज के खिलाफ गद्दारी का पर्चा काटने का इशारा दे दिया। कहा, हमें गद्दार कहने वाले सुन ले। नवाज शरीफ और जरदारी के खिलाफ भी वही मुकदमे दर्ज हैं। मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, पहले मैंडेट वापस करें। एपीसी में शिरकत का फैसला बानी पीटीआई का है, अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे। फेयर ट्रायल हो तो बैसाखियों पर खड़ी हुकूमत फारिग हो जाएगी। जब तक आईन तोड़ने वालों को सजा नहीं मिलेगी, मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। बानी पीटीआई ने भूख हड़ताल की तो पूरी कौम भी करेगी। देसी घी के पके हुए मुर्गों से और देसी से चिकन से जो रह नहीं सकता, मतलब भूख हड़ताल तो बहुत बात की बात है। वो अगर उनको लगता है कि ब्लैकमेलिंग से और धौंस और धमकी से जो है वो कोई फर्क पड़ेगा। भूख हड़ताल तो दूर, ये शख्स देसी घी में बने चिकन के बगैर नहीं रह सकता। अडयाला जेल में कितने कैदी हैं जिनको देसी घी में पके देसी मुर्गे मिलते हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, बानी पीटीआई एक सूबे को माजी में भी विफाक से लड़ा चुके हैं। अब इनका कोई इनकलाब चलेगा तो हमें उसको वापस भिजवाना आता है। कायम मकाम गवर्नर पंजाब मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा, ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम मुल्क की ज़रूरत है। कौमी सलामती के मामले पर सियासी जमातों को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। सियासी जमातों का एक मसले पर यकजा होना ज़रूरी है। पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम है, न मुआशी इस्तेहकाम है। आज पाकिस्तान की कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, वहाँ बैठे हुए लोगों की अक्सरियत इलेक्शन हारे हुए, फॉर्म 47 वाले मुल्क नहीं बनाते। आज पूरी मईशत इंटरनेट पे चलती है, हम इंटरनेट बंद कर देते हैं। आज जलसा जी बंद कर दो, कैसे मुल्क चलेगा? हुक्मरानों को मुल्क की कोई परवाह नहीं। सियासी इस्तेहकाम है, ना मुआशी इस्तेहकाम। असम्बली में बैठे ज्यादातर लोग इलेक्शन हारे हुए हैं। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का अवाम पाकिस्तान पार्टी की लॉन्चिंग से खिताब। कहा, नून लीग ने वोट को इज्जत दो की सियासत छोड़कर इख्तिदार की सियासत को अपनाया तो उनसे माजरत कर ली। दुनिया की मईशत इंटरनेट पर चल रही है, हम जलसों के खौफ से इंटरनेट बंद कर देते हैं। सियासी सरगर्मी से डर कर इंटरनेट स्लो कर देते हैं। जो मुल्क दूध पर भी टैक्स लगा दे वो अगले साल क्या करेगा? मुल्क में बरामदात गिर रही हैं, महंगाई बढ़ने से गरीब आदमी परेशान है। एहतसाब उनका होना चाहिए जो खुद पर नहीं दूसरों पर टैक्स लगाते हैं। नफ्ता इस्माइल ने कहा, हमारा निजाम शिकारी निजाम बन गया है। हुक्मरान आवाम को शिकार समझ रहे हैं। पाकिस्तानी निजाम सिर्फ अशराफिया के काम आता है, आम आदमी को आगे बढ़ने नहीं दिया जाता। पीटीआई ने एनओसी मनसूखी पर आज इस्लामाबाद का जलसा मौखर कर दिया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, एनओसी कमिश्नर के ऑर्डर पर मनसूख नहीं हो सकता, अदालत से रुजू कर लिया है। उम्मीद है पीर को दरखास्त पर समाअत होगी।
اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا عدالت کی اجازت سے عاشورہ کے فوری بعد جلسہ کریں گے. لاہور، فیصل آباد اور کراچی میں بھی جلسے ہوں گے. احتجاج کی کال دینا صرف بانی پی ٹی آئی کی ثوابدید ہے. اسد قیصر بولے ادارے حدود میں رہ کر کام کریں گے تو ملک چلے گا. اس بار این او سی نہ ملا تو پرواہ نہیں کریں گے. ہے کل پرسوں شاید وہاں پہ کچھ اور ایکٹیویٹیز بھی تھی, کوئی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہوئے ہیں, تو یہ پیورلی ایڈمنسٹریٹو میٹر ہے. پی ٹی آئی جلسے کا فیصلہ انتظامیہ کا ہے. ترنول حساس علاقہ ہے, وہاں کچھ روز پہلے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن بھی ہوئے. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی میڈیا سے گفتگو. شاہد خاقان عباسی کی جانب سے سیاسی جماعت پر ان کا کہنا تھا آرٹیکل 17 کے تحت ہر شہری کو ایک پارٹی سے دوسری اور تیسری پارٹی میں جانے کی آزادی ہے. سیاسی جماعت بنا بھی سکتا ہے اور ختم بھی کر سکتا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کے ترقی کے تمام دعووں کو مسترد کرتا ہوں. اگر کچھ کیا ہوا ہوگا تو چاند پر تو نہیں زمین پر ہوگا. لوگ اس کو محسوس کر لیں گے. ایم کیو ایم کے مصطفیٰ کمال نے سندھ میں ترقی کے صوبائی حکومت کے دعووں کو آڑے ہاتھوں لے لیا. کہتے ہیں سندھ حکومت نے گزشتہ 15 سال میں 18,000 ارب روپے خرچ کیے. اتنے روپے سے سندھ کو 50 بار مسمار کر کے 50 بار دوبارہ بنا سکتے ہیں. مصطفیٰ کمال صاحب نے 2 دن قبل آپ دلوں کو جوڑنے کی بات کرتے ہیں, 2 دن بعد آپ دل کو توڑنے کی بات کرتے ہیں. جب آپ کے مفاد میں ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں صدر آصف علی زرداری صاحب سے اچھا کوئی اور آدمی نہیں ہے. جب آپ کو تعصب کا کوئی کارڈ کھیلنا ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں پیپلز پارٹی سے برا کوئی نہیں. آج شہر میں دہشت کا راج نہیں, بوری بند لاشیں نہیں ملتی. وہ وقت ہم نے دیکھا ہے جب ایک اشارے پر شہر بند کر دیا جاتا تھا. میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں ان کے مفاد میں ہوتا ہے تو کہتے ہیں آصف زرداری سے اچھا کوئی نہیں. جب تعصب کارڈ کھیلنا ہوتا ہے تو کہتے ہیں پیپلز پارٹی سے برا کوئی نہیں. مصطفیٰ کمال کے دور میں 300 ارب خرچ ہوئے ہوتے تو آج پانی کا مسئلہ نہیں ہوتا. پریس کانفرنس میں بجلی گئی تو میئر نے اسے ایم کیو ایم اور کے الیکٹرک کا گٹھ جوڑ قرار دے دیا. بجلی کی لوڈ شیڈنگ خاص طور پہ سندھ صوبے کے ساتھ جو ناانصافی ہو رہی ہے, ہمارے ساتھ ناانصافی اس لیے بھی زیادہ ہے کہ ہم اس وقت سب سے سستی بجلی تھر سے نیشنل گرڈ میں دے رہے ہیں 3000 میگا واٹ, اور ہماری ریکوائرمنٹ اس سے کم. سندھ کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا کہنا ہے سندھ سب سے سستی بجلی نیشنل گرڈ کو دیتا ہے اور ہماری ضرورت بھی کم ہے. اس کے باوجود صوبے کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے. شدید گرمی میں لوگ لوڈ شیڈنگ کے باعث تکلیف میں مبتلا ہیں. پوری کوشش ہے لوگوں کو جلد سے جلد ریلیف ملے. وزیر اعظم شہباز شریف سے پیٹرولیم اور گیس کی تلاش اور پیداواری کمپنیوں کے وفد کی ملاقات. کمپنیوں کا پاکستان میں آئندہ 3 سال میں $5 ارب سرمایہ کاری کا اعلان. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں پاکستان میں تیل اور گیس کی تلاش اولین ترجیح ہے. ملک کے مختلف علاقوں میں مانسون کا دھواں دار سپیل. لاہور میں وقفے سے بارش. سب سے زیادہ بارش اقبال ٹاؤن میں 56 ملی میٹر ریکارڈ. اسلام آباد، راول پنڈی سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی بادل برس پڑے. موسم خوشگوار. گجرات، ناروال، راجن پور، سرائے عالمگیر، چھانگا مانگا، وزیر آباد، ڈسکا اور دیگر شہروں میں برسات. قصور میں بارش سے گھر کی چھت گر گئی. 1 بچہ جاں بحق، 2 زخمی. آزاد کشمیر کے علاقے باغ، میرپور، ڈڈیال، چکسواری. اسلام گڑھ میں بھی وقفے سے بارش. کراچی میں شام یا رات میں بوندا باندی کا امکان. ڈاکٹر مسعود پزشکیان ایران کے صدر منتخب. صدارتی انتخاب کے دوسرے مرحلے میں مسعود پزشکیان نے سعید جلیلی کو 28 لاکھ ووٹوں سے شکست دی. گزشتہ روز ہونے والی ووٹنگ میں 3 کروڑ ووٹرز نے حق رائے دہی استعمال کیا. مسعود پزشکیان کا سب کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھانے کا اعلان. کہا ہم سب اس ملک کے لوگ ہیں, ملک کی ترقی کے لیے سب کو ساتھ مل کر چلنا ہوگا. صدر آصف زرداری کی مسعود پزشکیان کو ایران کا صدر منتخب ہونے پر مبارکباد. محرم الحرام کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس کچھ دیر بعد کوئٹہ میں ہوگا. صدارت چیئرمین مولانا عبدالقبیر آزاد کریں گے. کل جماعتی حریت کانفرنس جموں و کشمیر کے وفد کی پاکستان ہاؤس آمد. ایم کیو ایم اور کل جماعتی حریت کانفرنس رہنماؤں کے درمیان ملاقات. مختلف امور پر تبادلہ خیال.
MNC वाले फायदा वाले रोड पे मैंने लड़की को हाथ लगाया, पुलिस वाले आ गए, बच के भागा तो आगे आके उन्होंने पकड़ लिया मुझे। हाँ, सेक्टर 10 में एक लड़की को हाथ लगाया। शर्मिंदा हूँ, माजरत चाहता हूँ, माफ़ी। नॉर्थ कराची में खातून को हिरासा करने वाला शख्स गिरफ्तार। गुज़श्ता रोज खातून को हिरासा करने की CCTV सामने आई थी। SSP के मुताबिक मुलजिम ने मोटरसाइकिल पर खातून से छेड़छाड़ की थी। मुलजिम ने मुतअद्दिद खवातीन को हिरासा करने का एतराफ़ किया है। रेंजर्स और पुलिस का अंदरूनी सिंध कच्चे में ऑपरेशन बदनामी जमाना डकैत गैंग का सरगना। इमदाद भयो मुकाबले में हलाक। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक इमदाद भयो 3 ताजिरों समेत 5 बैंक मुलाजमीन के अगवा में मुलव्वस था। सिंध हुकूमत ने इमदाद भयो के सर की कीमत 30 लाख मुकर्रर की थी। कराची में CTD अफसर अगवा बराए तावान और भत्ता खौरी में मुलव्वस। सब इंस्पेक्टर रफाकत शाह से मुताल्लिक नए इंकशाफात सामने आ गए। सोल्जर बाजार थाने में खातून की मुद्दत में अगवा और भत्ते का मुकदमा दर्ज किया गया। खातून से शौहर की बाजियाबी के एवज तकरीबन 22 लाख लिए गए। रफाकत शाह के खिलाफ टीपू सुल्तान थाने में भी नौजवान के अगवा का मुकदमा दर्ज है। सब इंस्पेक्टर 24 अप्रैल को बरतरफ 7 रोज बाद बहाल कर दिया गया। 27 जून को आला अफसरान ने फिर तैनाती का ऑर्डर कैंसिल करने की दरख्वास्त की। रफाकत शाह को CTD से हटा दिया गया, लेकिन मौसर कार्रवाई अब तक न की जा सकी। महकमा ट्रांसपोर्ट सिंध का इलेक्ट्रिक और पिंक टैक्सी चलाने का ऐलान। सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन का कहना है पाकिस्तान में पहली बार EV और पिंक EV टैक्सी चलाई जाएगी। वज़ीर आला मरियम नवाज ने पंजाब होनहार मेरिट स्कॉलरशिप प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। स्कॉलरशिप की तादाद 4000 से बढ़ाकर 25000 करने की हिदायत। जहलुम, बिहाड़ी और बहावल नगर में नई जामियात के फौरी क़याम की मंजूरी। निजी शोबे को जामियात के क़याम के लिए हुकूमती सतह पर सहूलत देने पर इत्तफाक। वज़ीर आला पंजाब ने मुफ्त MD और ECAT क्लासेस का दायरा कार बतदरीज बढ़ाने की हिदायत कर दी। पाकिस्तान माशी तौर पर मुश्किल हालात से गुजर रहा है। हमने और आपने मिलकर इन मुश्किल हालात से इस पाकिस्तान को निकालना। पाकिस्तान मुआशी तौर पर मुश्किल हालात में है, सबने मिलकर बहरान से निकालना है। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी का कराची यूनिवर्सिटी में कॉन्वोकेशन से खिताब। कहा सोशल मीडिया पर पोस्ट है, ये नहीं सोचते मुल्क मजबूत हो रहा है या कमजोर। अफवाज पाकिस्तान कमजोर होगी तो हम कैसे मजबूत होंगे। आजादी सबको हासिल है, मगर इदारे को बुरा भला नहीं कहना चाहिए। न्यूयॉर्क स्टेट असम्बली के डिप्टी स्पीकर फिल रामूस की वजारत दाखिला आमद। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात। नर्सेस को मुलाजमत के लिए न्यूयॉर्क भिजवाने के लिए तरीकाकार को जल्द हतमी शक्ल देने पर इत्तफाक। मोहसिन नकवी ने कहा तालीम, सेहत और इक्तसादी तरक्की के शोबों में ताउन के वसी मौके हैं। इस्लामाबाद पुलिस का वफ्द जल्द न्यूयॉर्क का दौरा करेगा। फिल रामूस ने कहा अमरीका में पाकिस्तानी कम्युनिटी हर शोबे में नुमायां खिदमात अंजाम दे रही है। 2 तरफा इश्तराक कार के फरोग से दोनों ममालिक को फायदा होगा। नया गिलाफ काबा कस्बा तैयार। यकुम मुहर्रम उल हराम को तब्दील होगा। किंग अब्दुल अजीज कॉम्प्लेक्स से गिलाफ काबा को खुसूसी ट्रकों के जरिए बैतुल्लाह शरीफ लाया गया। क्लॉक टावर की 3D लाइट्स रोशन करके नए इस्लामी साल को खुशामदीद कहा जाएगा। इसराइल की वहशियाना बमबारी से मजीद 5 फलस्तीनी सहाफ़ी शहीद। 24 घंटे में मजीद 29 फलस्तीनी शहीद कर दिए। डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स का कहना है खान यूनिस में नसीर अस्पताल तबाही के दहाने पर है। इसराइली बमबारी के बायस तिबी सामान खत्म हो गया, मरीजों का इलाज करना मुश्किल है। शुजाइया में हमास से झड़प में एक इसराइली फौजी हलाक हो गया। लबनान से हिजबुल्लाह के भी इसराइल पर हमले जारी। बैतुल हकीम में 2 ड्रोन फायर किए। ज़राई ज़मीनों में आग भड़क उठी, जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की लेबर पार्टी और कियर स्टार्मर को बरतानवी इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद। कहा स्टार्मर की काबिल क़यादत में बरतानवी हुकूमत के साथ काम करने के मुंतज़र हैं। नौमुंतखब बरतानवी वज़ीर आज़म ने अपनी काबीना को हतमी शक्ल देना शुरू कर दी। रेचल रीव्स को वज़ीर ख़जाना तय्युनात कर दिया। वो बरतानिया की पहली खातून वज़ीर ख़जाना होंगी। पाकिस्तानी नजात शबाना महमूद वज़ीर इंसाफ। वज़ीर आज़म कियर स्टार्मर का पहला बड़ा फैसला, रवांडा मंसूबा खत्म कर दिया।
پاکستان کرکٹ بورڈ کے گورننگ بورڈ کا اجلاس آج ہوگا. ذرائع کے مطابق ایجنڈے میں اگلے مالی سال کے بجٹ کی منظوری شامل. اجلاس میں ٹیم کی ورلڈ کپ میں کارکردگی اور چیمپئنز ٹرافی کی تیاریوں پر گفتگو کا امکان ہے. کرکٹ انفراسٹرکچر اور اسٹیڈیمز کی اپ گریڈیشن پر اراکین کو بریفنگ دی جائے گی. ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز میں پاکستان اور بھارت آج مد مقابل آئیں گے. شاہد آفریدی ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز میں روایتی حریف کے خلاف کامیابی کے لیے پر امید. کہتے ہیں پاک بھارت میچ کی اہمیت ہر کھلاڑی کو معلوم ہے, سب پرفارم کر رہے ہیں. سعید اجمل بولے ٹیم کا اتحاد مضبوط ہے, کوشش ہوگی پریشر میں شاندار پرفارمنس دوں. ریپڈ ریسپانس فورس کے اہلکار شہیر آفریدی نے فلپائن میں بھارتی باکسر کو ناک آؤٹ کر دیا. شہیر آفریدی پروفیشنل مڈل ویٹ کیٹیگری کی ایشین چیمپئن بن گئے. شہیر آفریدی نے تیسرے راؤنڈ میں بھارتی باکسر رونی سولنکی کو شکست دی. شہیر آفریدی پاکستان کے لیے بیک وقت 3 ایشین ٹائٹل جیتنے والے باکسرز کی فہرست میں شامل ہو گئے. دفاعی چیمپئن کارلوس الکراز کی ومبلڈن میں شاندار فتح. عالمی نمبر 3 ٹورنامنٹ کے پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے. الکراز نے امریکی حریف فرانسس کو سنسنی خیز مقابلے میں 3-2 سے شکست دی. یورو کپ میں میزبان جرمنی کی امیدوں پر پانی پھر گیا. اسپین نے آفتاب شکن مقابلے کے بعد سیمی فائنل میں جگہ بنا لی. مقررہ وقت تک مقابلہ 1-1 سے برابر رہا. میرینو نے ایکسٹرا ٹائم میں گول داغ کر ٹیم کو فتح دلائی. رونالڈو کی پرتگال بھی ایونٹ سے باہر. فرانس نے پینلٹی شوٹ آؤٹ پر ٹاپ 4 میں انٹری دی.